Episode 26. जॉन ग्रे मुझे टेरेस में छोड़कर चला गया। मैंने रेलिंग से नीचे देखा। यह अपार्टमेंट पानी की सतह से कोई 50-60 फुट बुलंद था। बंदरगाह पर जारी हंगामों की आवाजें यहाँ तक आ रही थीं। मैं हैरान था, ये कितनी बड़ी पोर्ट थी जिस पर दिन रात काम जारी रहता है। मुझे भूख लग रही थी। मैंने अंदर जाकर किचन में काम करने वाले चीनी नशार शख्स से नाश्ते का कहा। उसने जवाब दिया, सिर्फ 15 मिनट इंतजार करें जनाब। वो खासी साफ अंग्रेजी बोल रहा था। नाश्ता मुझे टेरेस में ला देना, मैं बोला और वॉशरूम जाने के लिए अपने कमरे में चला गया। सरस्वती की लाश ले जाई जा चुकी थी और किसी मुलाजिम ने बेडशीट भी चेंज कर दी थी। वॉशरूम से फारिग होकर मैं टेरेस में आ गया। जॉन अपार्टमेंट में था या कहीं जा चुका था, इस बारे में मुझे कतई इल्म नहीं था। वक्त गुजारी के लिए मैंने टाइम मैगजीन संभाल लिया। उसके एक मजमून में दुनिया की मारूफ तिजारती बहरी शाहराहों पर बढ़ते हुए कज़ाक़ी रुझान पर तस्वीर जाहिर की गई थी। मैंने बेसाख्ता कहक़हा लगाया, ये आप ही चोर और आप ही मुनसिफ वाली कहानी थी। ताकतवर अक़वाम ने जदीद दौर में एक दो रुखी पॉलिसी अपनाई थी। सुबह जिसको मारते थे, शाम को उसका मरसिया भी पढ़ते थे। उनकी इस दोगली फितरत ने सारी दुनिया को एक जंजीर में जकड़ दिया था, जिससे निजात की ख्वाहिश भी थी और कोई राह भी नजर नहीं आती थी। चीनी बावर्ची नाश्ता लेकर आया। जॉन ग्रे कहाँ है? उसने नफी में सर हिलाया। मैं सिर्फ किचन के उमूर तक महदूद हूँ जनाब। आप चाय और कॉफ़ी में से क्या लेना पसंद करेंगे? कॉफ़ी, क्रीम के साथ। वो सारी लाकर चला गया। मैं नाश्ता करने लगा। इस दौरान में मैं हालात व वाक़यात पर गौर करने लगा। पिछले 4-5 हफ्तों में ज़िंदगी मेरे लिए कुछ ज़्यादा ही हंगामा खेज़ हो गई थी। दिन रात कोई ना कोई चक्कर चला होता था। खलीज पर मुलाजमत करने से पहले मैं कराची में अपने अपार्टमेंट में पुरसुकून ज़िंदगी गुजारा था। ये मुलाजमत मेरे लिए तब्दीली लाई थी। मुझे उबैद सलाह का भी ख्याल आ रहा था। उसने मुझसे कहा था कि जॉन ग्रे को कुरेद कर उससे रिएक्टर्स के बारे में मालूमात हासिल करूं, लेकिन उसने ये नहीं बताया था कि अगर मुझे कोई काम की बात मालूम हो जाए तो मैं उस तक की बात कैसे पहुंचाऊं। क्या उसका कोई आपने मुझ तक रसाई हासिल कर सकता था? उसने जितनी आसानी से मेरे दोनों निगरानों को बेहोश किया था, इससे लग रहा था कि वो जजीरे पर खासे वसाइल और हामी रखता है। लेकिन रिएक्टर्स की तबाही अलग बात थी। उसकी जितनी हिफाजत की जाती होगी, उसको तबाह करना कोई आसान काम ना होता। ना जाने क्यों उबैद सलाह इस जजीरे से निकल जाने के बजाय इस मामले में उलझ रहा था, लेकिन मुझे ये इत्मीनान भी था कि वो कोई अंधाधुंध कदम उठाने वाला शख्स नहीं था। उसने यकीनन इम्कानात देखे होंगे, तभी जजीरे की तबाही के दर पे था। नाश्ते से फारिग होकर मैंने कॉफ़ी का कप लिया। थोड़ी देर में बावर्ची बर्तन लेने के लिए आ गया। वो मखसूस चीनी जिस्मानी साख्त रखता था, दुबला और फुर्तीला। उम्र 40 के आसपास थी। उसने आकर खामोशी से बर्तन समेटना शुरू कर दिया। मैंने नाश्ते की तारीफ की तो वो इनकिसारी से मुस्कुरा दिया। फिर बोला, सर मैंने खास पिज्ज़ा बनाया है, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। यार इस वक्त तो पेट फुल है। सर आप खाकर तो देखें, मैंने अभी बनाया है। अच्छा ले आओ, मैं चख लूँगा। वो खुश हो गया। वो बर्तन समेट कर चला गया। मैं धूप से लुत्फानंदोज होने लगा। कुछ देर के बाद उसने प्लेट में सजा गुलाबी और भूरे रंग का पिज्ज़ा लाकर मेज पर रख दिया। उसने प्लेट रखने के बाद निहायत धीमी आवाज में कहा, बैद सलाह। मैं साकित रह गया। फिर उसकी तरफ देखा, लेकिन उसने गोया तवज्जो ही ना दी और खामोशी से वापस चला गया। मैंने गहरी सांस लेकर पिज्ज़ा की प्लेट अपनी तरफ खींच ली। प्लेट में छुरी भी थी। मैंने छुरी से पिज्ज़ा के टुकड़े किए। अचानक छुरी किसी ऐसी चीज़ से टकराई जो कट नहीं सकती थी। मैंने पिज्ज़ा ज़रा सा खोला। उसमें एक कागज़ झांक रहा था। उस पर एक ख़ास किस्म की इंक से लिखा था, इस शख्स से राब्ता रखो और कोई बात हो तो इससे कह देना। मैं प्लेट पर नज़र जमाए सोच रहा था, क्या यह धोखा है या सचमुच उबैद सलाह ने मुझसे राब्ता किया है। मोहम्मद पीछे से आहट हुई और जॉन ग्रे की आवाज़ आई, यूसुफ क्या सोच रहे हो? मेरे हाथ से पिज्ज़े की प्लेट छूट गई। जिस्म बेख्तियार सनसना उठा था। मैं पलटा तो अक़ब में खड़ा जॉन ग्रे मुझे मायने खेज नज़रों से देख रहा था। नीचे को खास चीज़ है? नहीं, मैं बंदरगाह की मसरूफियात देख रहा था। वो टहलते हुए टेरेस की रेलिंग तक आ गया। शायद उसे शक हो गया था। वैसे भी उसकी खोपड़ी में किसी पुलिस वाले का दिमाग फिट था जो हर बात को शक की नज़र से देखता था। उसने आकर नीचे झांका और सरसरी अंदाज में बोला, ये जगह पानी से को 100 फुट बुलंद है। अगर तुम यहाँ से कूदकर फरार होने के बारे में सोच रहे हो तो मैं इसे 100% खुदकुशी करार दूंगा। इस खलीज में खासी खूंखार नस्ल की शार्क और दीगर गोश्तखोर मछलियाँ हैं। इस पानी में रहने वाला शख्स चंद मिनट से ज़्यादा जिंदा नहीं रह सकता। मेरा फरार का कोई इरादा नहीं है और मुझे खबरदार करने की ज़रूरत नहीं है। तुम शौक से मुझ पर शक कर सकते हो। बुरा मान गए। तुम मेरी महबूबा नहीं हो जिसकी मिसट्रस्ट पर मैं बुरा मनाऊंगा। ओके ओके,
میں تو ویسے خبردار کرا تھا۔ یہ بتاؤ عبید صلاح کا کچھ پتہ چلا؟ نہیں، مگر ہم جلد اس کے بارے میں معلوم کر لیں گے۔ البتہ تمہارے لیک نیوز ہے، الیکٹرک نے تم سے مقابلہ رینیو کرنے کو کہا ہے۔ وہ کیسے؟ اس کی ٹانگ جڑنے میں کم سے کم 6 مہینے لگیں گے اور پھر اسے دوبارہ فارم میں آنے کے لیے وقت درکار ہوگا۔ وہ پرانے وقتوں کی بات تھی، اب جدید ترین طریقے آ گئے ہیں۔ ایسی ادویات ہیں جو صرف 2 مہینے میں ہڈی کو مکمل طور پر جوڑ دیتی ہیں۔ آپریشن کرا کے انسان 1 ہفتے میں چلنے پھرنے لگتا ہے۔ جب وہ ہار چکا ہے تو مقابلہ دوبارہ کرنے کو کیوں کہہ رہا ہے؟ میں تو اسے اصول پسند انسان سمجھتا تھا۔ مجھے سچ مچ حیرت ہوئی۔ مجھے بھی تعجب ہے، وہ سخت اصول پسند شخص ہے جس سے ایسی بات کی توقع نہیں کی جا سکتی، مگر اس نے جزیرے کی کونسل کو درخواست دی ہے اور امید ہے کہ یہ درخواست منظور ہو جائے گی۔ الیکٹرک کا تعلق ایک اعلیٰ نسل جرمن خاندان سے ہے جو کئی ملٹی نیشنل کمپنیز کا مالک ہے۔ ہماری تنظیم بھی اس کے زیر اثر ہے۔ مجھے اس کا اصل نام بتاؤ، یہ الیکٹرک چھچورا اور گھٹیا لگتا ہے اس کی شخصیت پر۔ اس کا اصل نام ولف گینگ ملر ہے، وہ معروف ملر خاندان سے تعلق رکھتا ہے۔ وہ ٹھیک ہو کر مجھ سے مقابلہ کرے گا۔ چلو 6 مہینے نہ صحیح، پھر بھی اسے پوری طرح فٹ ہونے میں 3 ماہ تو لگ ہی جائیں گے۔ کیا میں اتنے عرصے تک اس جزیرے میں رہوں گا؟ اس نے کسی قدر بے بسی سے شانے اچکا دیے۔ اگر کونسل نے دوبارہ مقابلہ کرنے کا فیصلہ کر لیا تو تمہیں جزیرے پر ہی رہنا پڑے گا۔ یعنی تم اتنے با اختیار نہیں ہو جتنا خود کو ظاہر کرتے ہو۔ دیکھو کیسے معمولی سے لوگ تمہاری راہ میں روڑے اٹکا رہے ہیں۔ اس سچ نے اس کے چہرے کے پہلے سے بگڑے نقوش کو مزید بگاڑ دیا۔ اس نے کھا جانے والی نظروں سے مجھے گھورا اور غرا کر بولا، میں بے بس نہیں ہوں، بس کچھ مصلحتوں کی وجہ سے جزیرے کی کونسل سے بگاڑ نہیں چاہتا۔ میں نے کچھ کہا نہیں، بس طنزیہ انداز میں مسکراتا رہا۔ وہ چڑھ کر ٹیرس سے چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے سرسری انداز میں نیچے دیکھا اور یہ دیکھ کر ذرا پریشان ہو گیا کہ سرمئی کاغذ پانی پر تیر رہا تھا۔ اگر وہ کسی کے ہاتھ لگ جاتا تو؟ میں نے سوچا تب بھی کچھ نہ ہوتا، لیکن یہ اطلاع جان گرے تک پہنچ جاتی کہ اس کے فلیٹ کی بالکنی تلے پانی سے کاغذ ملا ہے جس پر عبید بن صلاح کا نام تحریر ہے، تو وہ میری طرف سے مشکوک ہو جاتا۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ جان گرے کا یہ چینی النسل باورچی عبید صلاح کا ساتھی بھی ہو سکتا ہے۔ عبید کا نشانہ جزیرے کو توانائی فراہم کرنے والا ایٹمی بجلی گھر تھا اور میں اسے جلد از جلد ریئیکٹر کو سمندری پانی فراہم کرنے والی سرنگ کے بارے میں بتانا چاہتا تھا۔ ابھی جان گھر میں تھا اور میں اس کی موجودگی میں کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہتا تھا۔ کچھ دیر ٹیرس میں رہ کر میں واپس اپنے کمرے میں آ گیا جہاں سے سرسوتی کی لاش اٹھائی جا چکی تھی۔ کل رات اس نے کتنے جوش سے میرے ساتھ وقت گزارا تھا، ہمارے تعلق کو داغدار کیے بغیر اور مجھے شرمندگی سے بچانے کے لیے اپنی جان سے گزر گئی تھی۔ حالانکہ میں نے سوچ لیا تھا اسے بچانے کے لیے مجھے گناہ کے راستے سے بھی گزرنا پڑا تو گزر جاؤں گا، مگر اس نے مجھے آزمائش سے بچا لیا تھا۔ اپنی زندگی سے وہ پہلے ہی بیزار تھی۔ اس نے موقع جان کر ایک اچھے مقصد کے لیے جان دے دی۔ میں کافی دیر گمسم سا رہا، پھر میں نے انٹرکام پر جان گرے سے بات کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ اس پر مجھے بتایا گیا کہ وہ دفتر چلا گیا ہے۔ موقع آ گیا تھا کہ میں چینی باورچی سے بات کروں۔ مجھے یقین تھا کہ میری نقل و حرکت پر نظر رکھنے کے لیے جان نے اس پورے فلیٹ کو بک کیا ہوگا۔ نہ صرف مائکرو فون بلکہ خفیہ کیمرے بھی لگے ہوں گے۔ میری ذرا ذرا کی حرکت کو ریکارڈ کیا جا رہا ہوگا۔ میں نے سرہانے کی دراز پر رکھے ہال پین کو اٹھا کر بظاہر بے خیالی میں جیب میں رکھ لیا اور کچھ دیر کمرے میں ٹہلنے کے بعد باہر ٹیرس پر نکل آیا۔ یہ ایک جگہ تھی جس کے بارے میں مجھے یقین تھا کہ وہاں کیمرے نہیں تھے۔ ریلنگ پر جھک کر میں نے پین نکالا اور اپنی ہتھیلی پر لکھا، میں ABS سے فوری رابطہ چاہتا ہوں۔ اپنی ہتھیلی بند کر کے میں نے پین رکھا اور پھر کچن کی طرف آیا۔ چینی باورچی رات کے کھانے کی تیاری کر رہا تھا۔ میں نے اس سے کہا، 1 کپ کافی مل جائے گی؟ ساتھ ہی ہتھیلی اس کے سامنے کر دی کہ صرف وہی میرے ہاتھ پہ لکھی تحریر پڑھ سکے۔ اس کی آنکھوں میں چمک نمودار ہوئی۔ کیوں نہیں سر، آپ کافی کہاں لیں گے؟ اپنے کمرے میں۔ میں نے ہتھیلی بند کر لی۔ صرف 10 منٹ میں کافی آپ کے پاس ہوگی سر۔ اپنے کمرے کے واش روم میں آ کر میں نے ہتھیلی کو رگڑ کر دھو دیا۔ اس پر سے تحریر مٹ گئی تھی۔ اچانک مجھے بے چینی سے محسوس ہونے لگی۔ میں نے اتنی جلدی چینی باورچی پر اعتماد کر کے بے وقوفی تو نہیں کی ہے۔ این ممکن ہے وہ عبید صلاح کا ساتھی ہونے کے بجائے جان گرے کا جاسوس ہو جو اس کے اشارے اور پلان پر عمل کر کے میرے ساتھ یہ کھیل کھیل رہا تھا۔ پھر میں نے اس خیال کو ذہن سے جھٹک دیا، اگر وہ عبید کا ساتھی نہ بھی ہوتا، جان گرے کا جاسوس ہوتا، تب بھی مجھے کیا فرق پڑتا؟ اگر جان گرے نے عبید صلاح کو پکڑنے کے لیے یہ چال چلی تھی تو مجھے اس کا پتہ معلوم ہی نہیں تھا۔ میں جان گرے کو کیا بتاتا؟ البتہ میں اس سے کہہ سکتا تھا کہ میں عبید صلاح کو سمجھانے کے لیے اس سے رابطہ کرنا چاہ رہا تھا۔ اگر باورچی سچ مچ عبید کا ساتھی تھا تو میری خوش نصیبی تھی۔
10 मिनट बाद चीनी बावर्ची कॉफी लेकर आया। जनाब लंच कब करेंगे? उसने अदब से पूछा। उसका अंदाज बताता था कि वो एक तरबियत याफ्ता गुलाम था। इन लोगों ने मक्कारी से काम लेकर एशिया और अफ्रीका के मुख्तलिफ इलाकों से इन लोगों को अगवा किया था, वरना वो सारे गुलाम बरे सगीर से भी हासिल कर सकते थे, मगर एक ही खित्ते से हासिल करदा गुलाम इत्तेहाद करके उनके लिए मसाइल खड़े कर सकते थे। उन्होंने मुख्तलिफ कौमों के अफराद को यहाँ रखा था जिनमें इत्तेहाद बेहद दुश्वार था। अभी मूड नहीं है, जब होगा तो बता दूंगा। मैंने उसकी तरफ सवालिया नजरों से देखा। मेरा ख्याल था कि वो मुझे उबैद के बारे में किसी तरह बताएगा, मगर वो खामोशी से लौट गया। फिर मुझे अपनी बेताबी पर हंसी आई। वो एक मफरूर शख्स से फटाफट किस तरह राब्ता कर सकता था। उसे यकीनन इस काम के लिए वक्त दरकार था। कॉफी पीने के साथ वक्त गुजारी के लिए मैंने एक मैगजीन संभाल लिया। 3 बजे मुझे भूख लगी तो खाना तलब कर लिया, फिर सो गया। शाम को आँख खुली। मेरे पहलू का जख्म तकरीबन भर गया था, मामूली सा खुरन बाकी रह गया था। एक्सरसाइज करके मैंने गुस्ल किया, कपड़े बदले। गुज़िश्ता 1 महीने से ज़्यादा मैंने सख्त तकलीफ में गुजारे थे। कैदी तो मैं अब भी था, लेकिन ये खासी लग्जरी किस्म की कैद थी और मैं उससे पूरा फ़ायदा उठा रहा था। जॉन ग्रे रात तक नहीं आया था। खाना खाकर मैं 10 बजे सोने के लिए लेट गया। हस्बे मामूल नींद से पहले काजल की याद आई। वो पागल लड़की ना जाने क्या करी होगी, मेरे लिए कितनी बेकरार होगी, और मेरे मरने पर ज़ोहरा बेगम और उनके साहिबजादों ने बाकायदा जश्न मनाया होगा। अगरचे मैं उसके कारोबार से खुद ही दस्तबरदार हो गया था जो जमशेद अली ने मेरे नाम मुंतकिल कर दिया था, और मुझे ज़र्रा बराबर भी शुबा नहीं था कि मेरी हैसियत कुर्बानी के बकरे से ज़्यादा नहीं थी। अगर कभी बुरा वक्त आता तो कारोबार के मालिक की हैसियत से मेरी गर्दन मारी जाती, जमशेद अली की औलाद महफूज रहती। उस कारोबार का बेशतर नफ़ा उन खुफिया अकाउंट्स में जाता था जिन्हें ऑपरेट करने का इख्तियार सिर्फ ज़ोहरा बेगम को था। मुझे भी उस नफ़ा का एक हिस्सा मिलता था, लेकिन जब से मैं अपने पैरों पर खड़ा हुआ था मैंने उस नफ़े का एक पैसा भी अपने ऊपर खर्च नहीं किया था। इसके बावजूद ज़ोहरा बेगम और उनके साहिबजादे ये सोचकर अंगारों पर लौटा करते थे कि करोड़ों डॉलर्स का सालाना का नफ़ा देने वाली ये मुर्गी मेरे काबू में थी। अगर मुझे ज़ोहरा बेगम और जुनैद जावेद को अपने दबाव में ना रखना होता तो शायद मैं ये कारोबार भी उनको दे देता, मगर काजल के मामले में वो इस कारोबार की वजह से मेरे आगे मजबूर हो सकते थे। अलबत्ता मैंने जमशेद अली की चाल उन पर लौटाते हुए जुनैद और जावेद को कारोबार की महदूद पावर ऑफ अटॉर्नी दे दी थी, जिसके तहत वो उसे चलाने और उसका नफ़ा लेने के मजाज थे, लेकिन ना तो वो उसे फ़रोख्त कर सकते थे और ना ही उसे अपने नाम मुंतकिल करा सकते थे। अब अगर कोई गड़बड़ होती तो मेरे हाथ साफ थे। हंसते जावेद और जुनैद, क्योंकि वही कारोबार के करता धरता थे। मुझे अपने नफ़ा से याद आया कि लंदन के एक बैनुल अक़वामी बैंक के अकाउंट में मेरे बेशुमार डॉलर्स महफूज थे। उनकी गिनती कम से कम भी करोड़ में आती थी। कई बरस से मैंने उस अकाउंट के बारे में सोचा भी नहीं था, मगर अब वक्त आ गया था कि उस अकाउंट को इस्तेमाल करता। अगर मैं जॉन के चुंगल से बच निकलता तब भी मुझे इन बैनुल अक़वामी दहशतगर्दों से महफूज रहने के लिए सरमाए की ज़रूरत थी। आज के दौर में दौलत एक ऐसी चीज़ है जिसके बल पर आप बैनुल अक़वामी मार्केट से सब कुछ खरीद सकते हैं, जदीद तरीन हथियार भी, जैसे मिसाइल और तोप, बल्कि एटम बम तक, और किराए के फौजी भी। फिल वक्त में बेबस था, लेकिन अगर इन लोगों की गिरफ्त से निकल जाता तो शायद जिंदा रहने के लिए बेशुमार तरीके इख्तियार कर सकता था। सोचते सोचते ना जाने किस वक्त नींद आ गई। अचानक मेरी आंख खुली। रात के 3 बज रहे थे। दरवाजे पर दस्तक हो रही थी। कौन है? आ जाओ। दरवाजे पर मुस्तैद रहने वाले सयाफाम गार्ड ने अंदर झांककर मुझे देखा। सर, आपको 10 मिनट में जॉन ग्रे साहब के पास पहुंचना है। ये कौन सा वक्त है? मुझे नहीं मालूम सर, आपके पास अब 9 मिनट हैं। उसने मशीनी अंदाज में कहा और दरवाज़ा बंद कर दिया। मुझे हरकत में आना पड़ा। हर मुमकिन तेज़ी से कपड़े बदलकर मैं बाहर निकला। वो मुझे लिविंग रूम में लाया। यहाँ जॉन ग्रे जीन्स की पतलून पर एक ढीली सी शर्ट पहनकर बज़ाहिर कहीं जाने के लिए तैयार था। उसके पैरों में कैनवस शूज थे। वो मुझे देखकर मुस्कुरा गया। तुम वक्त पर आ गए, जल्दी चलो, ईगल रवाना होने वाला है। ये ईगल कौन बदबख्त है और उसे इतनी रात के कहाँ जाने की जरूरत पेश आ गई? फजूल बातों से गुरेज करो। मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम्हें एक मुहिम पर ले जाऊंगा। उसका वक्त आ गया है। मैं तुम्हारी कज़ाकी की किसी मुहिम में शामिल नहीं होना चाहता। मैं तुम्हारे जराइम में शरीक नहीं होऊंगा। तुम इनकार की पोजीशन में नहीं हो, इसे ले चलो और चौकस रहना, यह खतरनाक शख्स है। यस सर। सयाफाम गार्ड ने मुस्तैदी से कहा और अपनी गन का रुख मेरी तरफ करके बोला, चलें सर, और किसी शरारत का ख्याल भी जहन में मत लाइएगा। मैं गार्ड के साथ बाहर आ गया। मेरा शरारत का कतई मूड नहीं था, लेकिन हिफ्ज़े मातक़द्दुम के तौर पर जॉन ग्रे ने एक गार्ड और बुलवा लिया था। वो दोनों मुझे नीचे बंदरगाह तक लाए। एक जेटी पर वैसी ही गन बोट खड़ी थी जिसने पहले खलीज पर कज़ाकी की थी और फिर उसे डुबो दिया था।
बज़ाहिर गहरे समंदर में मछलियां पकड़ने वाला माहीगीरी का ट्रॉलर लगता था। दोनों गार्ड्स ने मुझे ट्रॉलर के निगरान के हवाले किया। इसे जॉन साहब ने भेजा है, सया फार्म गार्ड ने निगरान को बताया। वो कैप्टन नहीं था क्योंकि उसने मुहाफिजों वाली मखसूस नीली और सब्ज वर्दी पहन रखी थी। उसने सर्द नजरों से मुझे घूरा कि किस दर्जे का कैदी है। A2 दर्जे का। सया फार्म ने कोई कोड बताया। उसका मतलब शायद यही था कि मुझ पर कड़ी निगरानी रखी जाए। निगरान ने सरे लाया और बोट के अरशे पर मुस्तैद गार्ड्स को बुलाकर उन्हें हुक्म दिया, इसे ले जाकर नीचे सेल में डाल दो, चलो। गार्ड्स मुझे लेकर कैद खाने में आ गए। ऐसे एक कैद खाने में मैं इस जजीरे की तरफ आते हुए सफर कर चुका था। मुझे यहाँ कैद करके गार्ड्स दफा हुए तो मैंने अपनी बकिया नींद पूरी करने का फैसला किया। मेरे सोने के दौरान में स्टीमर हरकत में आ गया था। चंद लम्हे के लिए मेरी आंख खुली मगर मैं दोबारा सो गया। अगली बार जगाया गया। एक सया फार्म ने सलाखे बजाकर मुझे नाश्ते के लिए जगाया। ट्रे उसने नीचे सुराख से अंदर कर दी और बोला, नाश्ता करके मुझे आवाज दे लेना। इस जगह जरूरियात से फारिग होने का कोई बंदोबस्त नहीं था। तबीयत पर जबर करके मैंने नाश्ता किया जो माकूल और मुनासिब मिकदार में था। तली हुई मछली, चंद डबल रोटी का स्लाइस और एक कप कॉफी। नाश्ता करके मैंने ट्रे से सलाखें बजाई। सया फार्म फौरन आ गया। वो तकरीबन 6 फुट का मुनासिब सेहत वाला नीग्रो था। उसके लहजे से लग रहा था कि उसका ताल्लुक अमेरिका से है। मुझे बाथरूम जाना है। कुछ देर इंतजार करो, मैं किसी गार्ड को भेजता हूँ, वही तुम्हें यहाँ से निकाल सकता है। उसके जाने के 5 मिनट बाद एक सफेद फार्म गार्ड आया। उसने ताला खोला और मुझे बाहर बुलाया। बाथरूम वो कोने में है, तुम्हारे पास सिर्फ 10 मिनट है। मैंने उस कैद खाने का जायजा लिया। यहाँ पर 4 सेल थे, 2-2 करके दाएं बाएं। बाहर जाने वाला दरवाजा बंद था और एक कोने में वॉशरूम बना था। यह खासा जदीद और सहूलतों वाला बाथरूम था। मैं फारिग होकर बाहर आया तो सफेद फार्म गार्ड बेजारी से टहल रहा था। मैंने उससे पूछा, जॉन ग्रे कहाँ है? वो अपने कैबिन में है। उसने खासी अकीदत से कहा, उसे कहो मैं उससे मिलना चाहता हूँ। गार्ड को तपाने के लिए मैंने जानबूझकर जॉन ग्रे के लिए तौहीन आमेज लहजा अपनाया। इसका खातिर खा नतीजा बरामद हुआ। सफेद फार्म सधाए हुए कुत्ते की तरह गुर्राने लगा, दफा हो जा अंदर, जॉन ग्रे तेरे बाप का नौकर नहीं है। अच्छा, फिर अपने बाप का होगा, अगर उसका कोई एक बाप हुआ तो। मैंने सेल में दाखिल होते हुए कहा। शायद उसे मेरे मामले में खास हिदायत थी कि मुझसे उलझने से गुरेज करे, इसलिए उसने जुबानी कसीदा खानी पर इक्तफा किया और मुझे घूरता हुआ चला गया। मैं जॉन ग्रे के बारे में सोच रहा था कि वो मुझे किस मुहिम पर ले जा रहा है और इसमें शरीक करने का मकसद क्या है। जॉन ग्रे दिन ब दिन मेरे लिए पुरस्कार होता जा रहा था। मेरे जहन में एक मौहूम सा अंदेशा था कि जॉन ग्रे मुझे किसी मकसद के लिए इस्तेमाल करना चाहता है, मगर यह भी अंदेशा था, एन मुमकिन था कि मेरा अंदाज़ा गलत हो। मैंने एक्सरसाइज की। इलेक्ट्रिक वाले मामले के बाद मैं इसमें कोताही नहीं करना चाहता था। मैं जिन हालात से गुजर रहा था, मुझे किसी वक्त भी जिस्मानी मुकाबले की सूरत हाल पेश आ सकती थी। इसके अलावा भागदौड़ की सूरत में जिस्मानी तौर पर फिट होना भी ज़रूरी था। 1 घंटे तक भरे पेट जारी रहने वाली वर्जिशों ने मुझे थका दिया। गनबोट एक मुतवारिर रफ्तार से चल रही थी और अब तक एक सीध में सफ़र करती आई थी, इसलिए मैंने अंदाज़ा लगाया कि इस बार शायद वो किसी खुश्की की तरफ जा रहे हैं। उन्हें अपनी मंजिल का इल्म है। किसी मुतहरिक हदफ का ताक़ुब करने की सूरत में उन्हें बोट की पोजीशन बदलना पड़ती। बोट तकरीबन 20 नॉट की रफ्तार से सफ़र कर रही थी। यह खासी रफ्तार थी, मगर इंजन के आहंग से मैंने अंदाज़ा लगाया कि बोट इस वक्त मामूल की रफ्तार से सफ़र कर रही थी, वरना उसका शोर खासा बुलंद होता। मुमकिन है ये बोट 50-60 नॉट मील फी घंटे की रफ्तार से भी चल सकती हो। जिन दिनों में लंदन में मरीन इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल कर रहा था, मुझे इस शोबे में होने वाली बाज़ जदीद पेशरफ्तों का इल्म हुआ था। बाज़ साख्त के शिप एक मखसूस इंजन इस्तेमाल करके बेइंतहा तेज़ी से सफ़र करने की सलाहियत रखते हैं। जापान ने एक नई तर्ज का इंजन बनाया था जो पानी को अंदर खींचकर फिर उसे प्रेशर से छोड़ता है। यह इंजन खास आबदोज़ के लिए था और मुस्तकबिल में उस किस्म के इंजन वाली आबदोज़ें सुपरसोनिक यानी आवाज़ से ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से पानी में दौड़ रही थीं। मेरी यूनिवर्सिटी के तलबा ने एक ख़ास एटमी रिएक्टर तैयार किया था। बहरी जहाज़ों और आबदोज़ों के लिए बनाया जाने वाला ये रिएक्टर समंदरी पानी से हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग करता था और फिर उस हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को ख़ास आमेज़ा बनाकर ईंधन के तौर पर इस्तेमाल किया जाता। खलाई रॉकेटों और ख़ास तौर से शटल से जाने वाले रॉकेट उस ईंधन से चलते हैं। इस तरह किसी बहरी जहाज़ या आबदोज़ को कभी ईंधन की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा और उसकी रफ्तार इंतहा से ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। मुझे दोपहर का खाना दिया गया और उसके बाद रात का, मगर मेरी तलबी नहीं हुई, लिहाजा मैं डट कर सोता रहा।
نہ جانے آنے والا وقت کیسی مشکلیں لائے، پھر سونے یا آرام کرنے کا موقع ملے بھی یا نہیں۔ صبح بھی وہی معمولات دہرائے گئے، حتیٰ کہ سفید فارم گارڈ سے میری پھر منہ ماری ہوئی۔ سیاہ فارم خادم نے مجھے خبردار کیا تھا کہ میں آرتھر یعنی اس گارڈ کے منہ نہ لگوں، وہ بے حد شفاق آدمی ہے۔ سیاہ فارم جیمز بورڈ پر ایک کانٹریکٹ کے تحت ملازم تھا۔ 2 سال بعد وہ اپنے علاقے الابار چلا جاتا۔ الابار امریکہ کی واحد ریاست ہے جہاں سیاہ فارم اکثریت میں ہے، مگر مجھے شبہ تھا کہ یہ لوگ جیمز کو واپس جانے کی اجازت شاید ہی دیں۔ وہ ان کے خطرناک جرائم کا عینی گواہ تھا اور وہ اس قسم کے لوگ تھے جو اپنا ہاتھ بچا کر کام کرتے ہیں۔ خیر، یہ جیمز اور ان کا درد سر تھا۔ مجھے تو یہ فکر لگی تھی کہ مردود جان گرے مجھے کس معاملے میں استعمال کرنا چاہتا ہے۔ اس سارے دن بھی بوٹ ایک لمحہ رکے بغیر چلتی رہی، بس اس کا انجن بدل گیا تھا۔ میرا اندازہ تھا بوٹ نے اپنے مستقر سے کوئی 1000 میل کا فاصلہ طے کر لیا تھا۔ کھڑکی سے آنے والی دھوپ سے اندازہ ہوتا تھا کہ ہم جنوب مغرب کی طرف سفر کر رہے ہیں۔ جانے ہماری منزل کون سی سرزمین تھی، لیکن میرا اندازہ تھا کہ یہ منزل افریقہ کی سرزمین پر کہیں واقع تھی۔ آنے والی رات خاصی خنک تھی اور مجھے اپنے پتلے سے بستر کی ایک طرف طے کیا رکھا ہلکا سا کمبل اوڑھنا پڑا تھا۔ میرا اندازہ تھا کہ ہم خط استوا سے خاصے فاصلے پر آ گئے تھے اور غالباً جنوب کی طرف آئے تھے، کیونکہ یہ مئی کا مہینہ تھا اور شمالی نصف کرے میں اس وقت گرمی ہوتی ہے، جبکہ جنوب نصف کرے میں سرما کا آغاز ہو جاتا ہے۔ خنکی بتا رہی تھی کہ اس وقت ہم جنوبی نصف کرے میں ہیں۔ اگلے روز سارے دن بھی جب بوٹ کا سفر مستقل جاری رہا تو مجھے حیرانی محسوس ہونے لگی کہ کیا جان گرے انٹارکٹیکا جا رہا ہے۔ بوٹ اس وقت 2000 میل سے زیادہ کا سفر طے کر چکی تھی۔ اسے سفر کرتے ہوئے کوئی 60 گھنٹے گزر چکے تھے۔ تیسرے دن رات کے کھانے کے بعد 10 بجے کے قریب میری طلبی ہوئی۔ مجھے بوٹ کے اگلے عرصے پر لایا گیا جہاں تقریباً 50 کے قریب فوجی یونیفارم میں ملبوس افراد اٹینشن کھڑے تھے، اور ایک شخص جو کرنل کی وردی میں ملبوس تھا انہیں میگا فون پر ہدایات دے رہا تھا۔ اس کے جو چند جملے میں نے سنے، ایسا لگا جیسے وہ انہیں کسی فوجی مشق کے بارے میں بریفنگ دے رہا ہے۔ اس کا آخری جملہ یہ تھا، سامنے آنے والے ہر شخص کو قتل کر دو۔ اس کے ساتھ ہی مجھے عرشے تلے اتار دیا گیا۔ سیڑھیاں نچلی منزل کی طرف جا رہی تھیں اور ایک کیبن میں مجھے جان گرے کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ وہ خلاف معمول سنجیدہ اور ہوش میں نظر آ رہا تھا۔ اس نے بھی فوجی وردی پہن رکھی تھی، لیکن وہ کسی قسم کے اسلحے سے لیس نہیں تھا۔ اس نے میرے ساتھ آنے والے شخص کو واپس جانے کا اشارہ کیا۔ یوسف، کچھ دیر بعد بوٹ ہمیں ایک ساحل پر اتارے گی، تمہیں اس مشن میں دل و جان سے شامل ہونا ہے، اس طرح تم جزیرے کی کونسل کی خوشنودی حاصل کر لو گے۔ یہ مشن ہے کیا؟ تمہیں ایک حملے میں حصہ لینا ہے اور بے گناہوں کے خون سے اپنے ہاتھ رنگنے۔ جنگ میں ہمیشہ بے گناہ مارے جاتے ہیں، اگر تم اس حملے میں حصہ نہیں لینا چاہتے تب بھی تم اس میں شامل ضرور ہو جاؤ۔ میرے لیے کونسل کی خوشنودی حاصل کرنا کیوں ضروری ہے؟ اس طرح تم شاید الیکٹرک سے دوبارہ مقابلہ کرنے سے بچ جاؤ گے اور تمہیں مکمل طور پر میرے حوالے کر دیا جائے گا، یعنی کنویں سے نکل کر کھائی میں گر جاؤں۔ میں نے دل میں سوچا اور منہ سے بولا، تمہاری مرضی، کہ تمہارا درد سر ہے، لیکن میں کسی بےہودہ کام میں حصہ نہیں لوں گا۔ پھر بھی تمہیں ساتھ رہنا ہوگا۔ میں نے اسے تنزیہ انداز میں دیکھا۔ کیا تمہیں خوف نہیں ہے کہ میں موقع سے فائدہ اٹھا کر فرار ہو جاؤں گا؟ یوسف، کیا ہم تمہیں اتنے ہی احمق نظر آتے ہیں؟ قطعی نہیں، اس کا مطلب ہے تم نے کوئی ایسا بندوبست کیا ہے کہ میں فرار نہ ہو سکوں۔ اس نے سر ہلایا۔ میں نے جو بندوبست کیا ہے تم اس کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ جان نے تالی بجائی۔ اس کا انداز قدیم بادشاہوں جیسا تھا۔ فوراً 2 گارڈز اندر آئے اور میرے دائیں بائیں کھڑے ہو گئے۔ جان نے انہیں کو اشارہ کیا تو ایک نے میرے دونوں ہاتھ پشت پر کر کے پکڑ لیے اور دوسرے نے اپنا پستول میرے سر سے لگا دیا۔ امید ہے اب تم مزاحمت نہیں کرو گے۔ جان مسکرا دیا۔ اس نے اپنے پاس رکھے ایک دھاتی باکس سے ایک گول بیلٹ نما چیز نکالی، لیکن یہ بیلٹ سے چھوٹی اور ساخت میں موٹی سی تھی۔ جان نے اسے لا کر میری گردن کے گرد لپیٹا اور پھر پیچھے سے اس کا ہک بند کر کے اپنے پاس موجود ریموٹ نما آلے کا ایک بٹن دبایا۔ اس کالر نما شے سے کٹ کسی آواز آئی۔ مجھے اپنے رونگٹے کھڑے ہوتے محسوس ہوئے۔ وہ شیطانی انداز میں مسکرا دیا۔ تمہیں پتا ہے یہ ایک بارودی بیلٹ ہے، اگر تم مجھ سے اب 100 فٹ سے زیادہ دور گئے تو یہ بیلٹ پھٹ جائے گی، نتیجے میں تمہاری گردن جسم سے الگ ہو جائے گی۔ کیا خیال ہے، اب تم فرار کی کوشش کرو گے؟ اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا اور میرا جسم سنسنا اٹھا تھا۔ اندر کمرے میں ٹین کے بکس میں آگ بھڑک رہی تھی اور باہر میری جان کے دشمن آ گئے تھے۔ انہوں نے کمرے میں ہونے والی روشنی دیکھ لی تھی، مگر اندھا دھند اندر آنے سے گریز کیا تھا۔ غالباً وہ باہر لاشیں دیکھ چکے تھے۔ میں نے استاد کی آواز سنی۔ وہ دیوانہ وار گالیاں بک رہا تھا۔
غالباً اس کی سرد مزاجی ہوا ہو چکی تھی۔ وہ حرامی اسلحے والے کمرے میں گھسا ہے، اس نے وہاں آگ لگا دی ہے، سب کچھ اڑ جائے گا۔ استاد رقم والا بکس بھی ادھر ہی ہے۔ مجیب نے گھبرا کر کہا، رقم گئی تیل لینے، اب اوپر والوں کو کیا جواب دیں گے؟ ہماری کھال اتر جائے گی، چودھری صاحب ادھر آنے والے ہیں۔ اس دوران میں اسلحے کو جلنے والے صندوق سے دور کر رہا تھا۔ میری حماقت نے مجھے مصیبت میں ڈال دیا تھا۔ اگر آگ قابو سے باہر ہو جاتی تو میرے جسم کے پرزے بھی نہ ملتے، وہاں اتنا گولہ بارود تھا۔ میں اپنی حماقت کو کوسنے لگا۔ نہ تجربے کاری نے مجھے مروا دیا، ورنہ حنیف کے مرتے ہی ہر شے پر لعنت بھیج کر وہاں سے نکل جانا چاہیے تھا۔ میں نے چاروں طرف دیکھا، اس کمرے سے نکلنے کا صرف ایک راستہ تھا، یعنی دروازہ، اور اس پر استاد اور گرگا موجود تھے۔ میں قدم بھی باہر رکھتا تو وہ مجھے چھلنی کر دیتے۔ استاد ادھر سے نکل لو، دھماکہ ہو گیا نا تو اس چھوکرے کے ساتھ ساتھ ہم بھی مارے جائیں گے۔ مجیب نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا، بکواس مت کر، اگر ہم یہاں سے گئے تو وہ بھاگ جائے گا اور اس کے بعد کتے ہماری لاشیں نوچیں گے۔ ڈیل آخری مراحل میں، اگر یہ بھاگ گیا تو کام خراب ہو جائے گا۔ استاد اب بھی سوچ لے، دھماکہ ہو گیا نا تو بھاگنے کا موقع بھی نہیں ملے گا۔ ان کی باتیں سننے میں ایسا مگن ہوا کہ آگ کی طرف سے غافل ہو گیا۔ چارپائی کی لٹکتی چادر نے آگ پکڑ لی، شولوں کی چمک نے مجھے چونکایا۔ میں نے بدحواسی میں بستر سے چادر کھینچ کر زمین پہ ماری اور بجھانے لگا۔ جب یہ کام کر کے فارغ ہوا تو چارپائی کی بان نے آگ پکڑ لی تھی۔ اس کے پاس ہی راکٹ اور دستی بم رکھے تھے۔ میں آگ کی پرواہ کیے بغیر انہیں اٹھا کر چارپائی سے دور رکھنے لگا۔ اس دوران میں نے کوئی آواز نہیں نکالی۔ دشمن میرے بارے میں جتنا بے خبر رہتا اتنا ہی بہتر تھا۔ راکٹ اور دستی بم میں نے جلتی چارپائی سے دور کر دیے تھے، مگر مجھے خطرہ تھا آگ مزید بے قابو ہو سکتی تھی۔ کمرے میں دھواں بھر رہا تھا۔ آگ پھیل رہی ہے، مجیب کی آواز لرز رہی تھی۔ یوسف باہر آ جاؤ ورنہ مارے جاؤ گے۔ عالمگیر نے مجھے للکارا۔ وہ درست کہہ رہا تھا، میں اندر رہتا تو مارا جاتا، لیکن باہر نکلنے کی صورت میں بھی میرا انجام اس سے مختلف نہ ہوتا۔ مجھے زندہ رکھنا شاید اب ضروری نہیں تھا، کیونکہ میری زندگی کا ثبوت وہ پہلے ہی جمشید علی خان کو دے چکے تھے۔ اپنے ساتھیوں کی موت نے عالمگیر کو مشتعل کر دیا تھا۔ میرا فرار ہونا ان کے لیے ناقابل برداشت تھا، اس کے مقابلے میں میرا مارا جانا ان کے لیے زیادہ قابل قبول تھا۔ مجھے ذرا بھی خوش فہمی نہیں تھی کہ وہ مجھے نکل جانے کا موقع دیں گے۔ عالمگیر خبیث فطرت شخص تھا، وہ جانتا تھا کہ میں زیادہ دیر تک کمرے میں نہیں رہ سکوں گا، مجھے باہر آنا ہی پڑے گا، اور تب وہ مجھے آسانی سے مار کر اپنے بڑوں کے سامنے سرخرو ہو سکیں گے۔ یوسف اب بھی وقت ہے، اگر اسلحے کو آگ لگ گئی تو بچ نکلنے کا موقع بھی نہیں رہے گا۔ ہم دروازے پر کھڑے ہیں، ایک لمحے میں باہر ہوں گے، ضد مت کرو، باہر آ جاؤ، تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا۔ میں ہراساں نظروں سے چاروں طرف دیکھ رہا تھا۔ چارپائی اب پوری طرح آگ پکڑ چکی تھی اور اس کے شعلے پاس رکھی لکڑی کی الماری کی طرف لپک رہے تھے۔ کچھ دیر جاتی کہ کمرہ جہاں انم بن جاتا اور میرا مقبرہ بھی۔ اچانک میری نظر دستی بموں پر پڑی۔ میرے لیے یہ کوئی اجنبی چیز نہیں تھے، حسن علی نے مجھے ان کے بارے میں بھی بتایا تھا، میں ان کے استعمال سے واقف تھا۔ ان پر نظر پڑتے ہی مجھے باہر نکلنے کی راہ سمجھ آ گئی۔ میں نے دستی بم کا جائزہ لیا۔ یہ روسی ساخت گرینیڈ تھے، جن کی پن نکال کر انہیں پھینکا جاتا ہے تو یہ 5 سیکنڈ کے وقفے سے پھٹ جاتے ہیں۔ ایک بم لے کر میں دروازے کے پاس آیا، دستی بم کو بغور دیکھا، کہیں یہ 5 کے بجائے 3 سیکنڈ میں نہ پھٹ جائے اور میں اسے پھینکنے کی حسرت لی محروم ہو جاؤں۔ اسی اسنا میں شعلے الماری تک پہنچ گئے تھے اور اب اس نے بھی آگ پکڑ لی تھی۔ میرے پاس غور و خوض کے لیے وقت بالکل نہیں تھا۔ میں نے اللہ کا نام لے کر دستی بم کی پن کھینچی اور 5 تک گن کر اسے راہداری میں ممکنہ حد تک آگے پھینک دیا۔ مشکل سے ایک لمحہ گزرا تھا کہ اعصاب شکن دھماکہ ہوا۔ اس کے بعد ایک لرزہ خیز چیخ سنائی دی۔ میں نے رائفل شانے پر لٹکائی اور پستول ہاتھ میں لیے زمین پر رینگتا باہر آ گیا۔ حسب توقع وہاں دھواں تھا، شکر ہے تاریکی بھی تھی، ورنہ دستی بم آگ لگا سکتا تھا۔ میں دوسرے کمرے کے پاس سے گزرا۔ دستی بم اس کے دروازے پر گرا تھا، اس میں ان دونوں نے مورچہ لگا رکھا تھا، ان کے پاس ہتھیار تھے۔ اچانک میرا ہاتھ کسی نرم سی شے سے ٹکرایا، یہ کسی کا ہاتھ تھا۔ میں نے ہڑبڑا کر پستول سیدھا کیا، مگر وہ محض ایک ہاتھ تھا۔ جی ہاں، ہلکی روشنی میں یہ صرف ایک ہاتھ تھا جو کوہنی سے ذرا اوپر کٹ گیا تھا۔ اس پر ایک سنہری گھڑی تھی۔ اس ہاتھ کا باقی جسم نہ جانے کہاں تھا، نہ جانے ہی کس کا ہاتھ تھا، مجیب کا یا عالمگیر کا۔ باہر والا دروازہ کھلا تھا۔ میں اٹھ کر باہر کی طرف دوڑا۔ عقب سے عالمگیر کی آواز آئی، بس اب ایک قدم نہ اٹھانا، رک جاؤ۔